27वीं आईनी तरमीम में इस्तिस्ना का मामला आज मुश्तरका कमेटी के इजलास के दौरान मजाक बन गया। और क्या मियां शहबाज शरीफ को भी अब इस्तिस्ना मिलने जा रहा है? अनूशा रहमान और खलील ताहिर सिंधु के साथ आज मुश्तरका कमेटी के इजलास में क्या हुआ? अस्सलाम वालेकुम, मैं अली अमजद चौधरी हूँ। जनाब वाली, जिस तरह 27वीं आईनी तरमीम का ड्राफ्ट सामने आ चुका है और इसमें फील्ड मार्शल साहब के अलावा दो दीगर फौजी ओहदों के लिए एक इस्तिस्ना है। उसके साथ साथ सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब के लिए भी यहाँ पे इस्तिस्ना तजवीज़ किया गया है। अब हुआ क्या था? पीपल्स पार्टी की सफ़ों के अंदर एक बड़ा इज़्तिराब था इस तरमीम को लेकर और यहाँ पे बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे, रिजर्वेशंस थे और पीपल्स पार्टी के रहनुमा दबे दबे लफ्ज़ों के अंदर इस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर भी रहे थे। लेकिन ये मामला कैसे हल हुआ और कैसे इसका सलूशन ढूंढा गया, इसके लिए कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी ने सोचा कि मुस्लिम लीग नून ने पिछले 3-4 साल में बहुत ज्यादा फवायद हासिल किए हैं। इन्होंने अपने लीडरशिप के केसेस खत्म करवा लिए हैं। जब मियां शहबाज शरीफ पीडीएम की हुकूमत थी, रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ये वजीर आजम बने थे, तो इन्होंने सबसे पहले केसेस खत्म कराने के हवाले से काम यहाँ पे किया था। पहला केस मनी लॉन्ड्रिंग का था, 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस था और वो मियां शहबाज शरीफ ने अपना खत्म करा लिया। दीगर जो इन पर केसेस थे वो खत्म करा लिए। अच्छा, मियां नवाज शरीफ रजीम चेंज ऑपरेशन के वक्त ये नहीं चाहते थे कि वो हुकूमत तब्दील करके और यहाँ पे हुकूमत लें, लेकिन मियां शहबाज शरीफ ही थे कि जिन्होंने उन्हें कायल किया था और उन्होंने कहा था कि अगर हमें हुकूमत नहीं मिलेगी तो हम अपने केसेस खत्म नहीं करा सकेंगे और अगर हमारे केसेस ही खत्म नहीं होंगे तो फिर हम अगला इंतखाब कैसे लड़ सकते हैं। हालांकि मियां साहब, बड़े मियां साहब, ये चाहते थे कि नए इलेक्शन के जरिए वो मुंतखब होके आए और फिर उसकी हुकूमत को संभाले। लेकिन मियां शहबाज शरीफ ने कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ, हुकूमत हमें ना मिली, तो केसेस कैसे खत्म होंगे, आपके केसेस कैसे खत्म होंगे और आप फिर वापस कैसे आएंगे। बड़े मियां साहब को भी ये बात बिलाकर समझ आ गई कि बात तो मियां साहब ठीक ही कर रहे और फिर केसेस के खात्मे का सिलसिला शुरू हुआ। मनी लॉन्ड्रिंग से लेकर मियां साहब को जिस तरह प्रोटोकॉल मिला, एयरपोर्ट पर ही उनकी जमानतें हो गई और फिर आनन फानन जिस तरह केस खत्म हो गए, तो पीपल्स पार्टी भी इस पर नजर रखे हुए थी और पीपल्स पार्टी का भी ये ख्याल था कि मुस्लिम लीग नून ने तो बहुत कुछ इस दौरान हासिल कर लिया है। इस पीडीएम की हुकूमत के दौरानिया के अंदर बहुत कुछ हासिल कर लिया। मियां शहबाज शरीफ के केसेस खत्म हो गए, मियां नवाज शरीफ के केसेस खत्म हो गए, बड़े मियां साहब वापस आ गए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस सारे सीन के अंदर क्या मिला? तो पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है या फिर पार्टी के दीगर रहनुमा हैं, उनके दरमियान ये एक अमूमी डिस्कशन थी कि हमें इस चीज से क्या फायदा मिला है, हमारे केसेस भी तो खत्म होने चाहिए। क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब जिस वक्त सदर मुमलिकत बने, इनके खिलाफ केसेस उठे, इनके खिलाफ केसेस निकाले गए, तो उन्होंने कहा जी अब उनको सदारती इस्तिस्ना हासिल है और जब तक आसिफ अली जरदारी प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है तो आइन के मुताबिक उन्हें नहीं बुलाया जा सकता, किसी भी अदालत में उन्हें तलब नहीं किया जा सकता। एक तो इखलाकी तौर पर भी, इस्लामी तालीमात के तौर पर भी ये बात दुरुस्त नहीं थी, क्योंकि जहाँ पे खुलफाए राशिदीन उनको भी तलब किया जा सकता था, काजी उनको भी अपनी अदालत के अंदर बुला सकता था, तो यहाँ पे ये इस्तिस्ना बहुत ही हैरान कुन था कि सदर मुमलिकत के लिए इस्तना। बहरहाल ये आइन के अंदर था और इस पर अमल हुआ। सदर आसिफ अली जरदारी 5 साल तक उन्हें किसी अदालत के अंदर नहीं बुलाया जा सकेगा, उनसे उनके केसेस के हवाले से नहीं पूछा जा सकेगा। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को फिर भी रिजर्वेशन है। पीपल्स पार्टी ये समझती है कि जब ऐवान सदर से वो निकलेंगे तो फिर उसके बाद केसेस का सिलसिला शुरू हो जाएगा, फिर उनसे केसेस के बारे में पूछा जाएगा। तो पीपल्स पार्टी बहुत परेशान थी। तो अब पीपल्स पार्टी की जब सीसी का इजलास उस वक्त शुरू हुआ तो उस वक्त जो बाखबर जराए हैं वो यही बताते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब आए और उन्होंने कहा कि हमें सबसे पहले तो ये देखना है कि हमारे ऊपर जो केसेस हैं इससे हमें कैसे छुटकारा मिल सकता है कि आने वाले वक्त के अंदर वहां भी हमारे ऊपर जो इस्तिस्ना है ये होना चाहिए। ये सब कुछ देखकर आपने ये करना है। फिर आसिफ अली जरदारी साहब, उनको कहीं नींद आ गई, जारी बात है उम्र के वो इस हिस्से के अंदर है तो वहां पे नींद आ जाती है, उन्हें नींद आ गई और फिर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने सारा फोकस इस बात पे किया कि आसिफ अली जरदारी साहब के जो केसेस हैं ये उनकी सदारत की मुद्दत खत्म होने के
بات بھی نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں پہ یہ ہو گیا، یہ تجویز ان کی مان لی گئی کہ صدر کو بھی استثناء حاصل ہوگا، یعنی جب وہ صدر نہیں رہیں گے اس کے بعد بھی یہ استثناء حاصل ہوگا۔ اب یہاں پہ مسلم لیگ نون کی رال بہنے اس وقت رال ٹپکنے لگ گئی کہ اگر آصف علی زرداری کو یہ مل رہا ہے سب کچھ تو پھر یہ پرائم منسٹر کے لیے کیوں نہیں ہے؟ تو انہوں نے ایک ڈرافٹ تیار کر لیا، انہوں نے بھی ایک شک تیار کر لی، سینیٹر انوشا رحمان ہے اور خلیل طاہر سندھو ہیں، انہوں نے ایک تیار کر لیا۔ انہوں نے کہا جی کہ صدر کے لیے ہے تو ساتھ یہ وزیر اعظم کے لیے بھی ہونا چاہیے، اور وزیر اعظم کو ایسے استثناء ملے جس طرح صدر مملکت کے لیے مل رہا ہے، یعنی کہ جب وزارت عظمیٰ ان کی ختم ہوتی ہے تو اس کے بعد یعنی ان سے پھر بھی نہیں پوچھا جا سکے گا۔ اب وہاں کمیٹی کے اندر موجود لوگ جو باقی سینیٹرز وہاں پہ تھے، جو مشترکہ کمیٹی تھی اور اس کا اجلاس تھا، وہ سب لوگ حیران رہ گئے، اور استثناء پہ انہوں نے بھی ایک مذاق بنا لیا۔ انہوں نے کہا بھائی اگر اس طرح استثناء دیں گے، میاں شہباز شریف کو اس طریقے سے استثناء دیں گے تو پھر اس کا اطلاق تمام جو سابق وزرائے اعظم ہیں ان کے اوپر بھی ہوگا، یعنی ایک کے لیے نہیں ہو سکتا، یہ اس پر بھی ہوگا، پھر آپ کو عمران خان کو بھی فوری طور پر جیل سے نکالنا پڑے گا۔ تو ایسی صورتحال کے اندر کیا کریں گے؟ اب جب یہ خبر پھیلی ہے تو وہاں پہ ایک مذاق کا سا ماحول بن گیا۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا تو پھر سی سی ڈی جس طرح انکاؤنٹرز کر رہی ہے، کل کو اگر ان پہ گرفت آتی ہے، کوئی عدالت انہیں پوچھتی ہے تو انہیں بھی استثناء ابھی سے دے دیں، وزرائے اعلیٰ کو بھی دے دیں، سب کو استثناء دے دیں، یعنی جو کرپشن کرتا پھرے، کوئی وزیر اعلیٰ ہے، کوئی وزیر اعظم ہے، کوئی بھی اہلکار، کوئی کرپشن اگر وہ کرتا پھرے تو اسے پوچھنے والا نہیں ہونا چاہیے، سب کے لیے۔ یعنی یہ کمیٹی کا ایک جو مبینہ طور پر وہاں اس وقت ماحول بن گیا۔ اب جب یہ دیکھا کہ یہاں تو عمران خان بھی نکل سکتے ہیں باہر، تو اب پریشانی بن گئی، اور انہوں نے کہا نہیں ٹھیک ہے، وزیر اعظم کا یہاں پہ رہنے دیتے ہیں۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی یہ کہا کہ جی انہیں تو معلوم ہی نہیں ہے کہ اس طرح کی کوئی تجویز بھی سامنے آئی ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا، میں باکو کے اندر تھا، لیکن اب حیران کن طور پر وزیر اعظم اگر باکو کے اندر تھے تو خلیل طاہر سندھو جب یہ وزیر اعلیٰ تھے شہباز شریف ان کے ساتھ بڑے طویل عرصے تک یہ کام کر چکے، اور خلیل طاہر سندھو انہوں نے یہ سارا یہ پیش کیا تھا، تو کیا انہیں شہباز شریف صاحب کو مسلم لیگ نون کو، ان کی پارلیمانی پارٹی کو اس کے بارے میں پتہ نہیں تھا کہ یہ ایک اہم شک وہاں پہ شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ لیکن یہ شک ضرور یہاں پہ یہ بھی شامل ہو سکتی تھی، لیکن اس کے لیے جو سب سے بڑی مصیبت ہے وہ یہی بنی ہے کہ عمران خان اس وقت جیل کے اندر ہے۔ اگر یہ بھی آئین کا حصہ بن جاتی ہے، سابق وزرائے اعظم کو استثناء مل جاتا ہے تو فوری طور پر عمران خان کو بھی رہا کرنا پڑے گا، عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں ان سے بھی عمران خان کو استثناء دینا پڑے گا، انہیں بھی اڈیالہ جیل سے نکالنا پڑے گا، اور یہی سب سے بڑی خوف کی علامت تھی، یہی خوف تھا جس کی وجہ سے اس کو اب شامل نہیں کیا جا رہا۔ بہت ساری ایسی ترامیم ہیں جن پر اتفاق رائے کیا جا چکا ہے، لیکن آج یہ وہاں کی دلچسپ صورتحال رہی۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔